हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज मैं किचन में थोड़ी तैयार श्यार होके आई हूँ क्योंकि मुझे खाना बना के फिर कहीं जाना है अपनी फ्रेंड की तरफ। तो मैंने सोचा कि मैं आपसे थोड़ी सी बातें कर लूँ और आपका हाल चाल पूछ लूँ। एक दो दिन जो हैं वो वीडियो नहीं बन सकी, मैं थोड़ी बिज़ी थी। और वैसे भी आपने कौन सा वीडियो का इंतज़ार किया होगा। चले जी, उम्मीद पे दुनिया कायम है। हमें तो अपना काम करना है, सो हम करते रहेंगे। तो वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आज मैंने पकाए हैं मसर चावल। कितना अच्छा टॉपिक है। तो आज मैंने मसर चावल पकाए हैं बहुत दिनों के बाद, और बहुत ही मज़े के मसर और चावल बने हैं। तो अब मसर चावल पकाने के बाद मुझे जाना है कहीं। मैं वेट कर रही हूँ कि मेरे हस्बैंड अभी आएंगे और फिर मुझे मेरी फ्रेंड की तरफ छोड़ के आएंगे। आज सालिया की भी छुट्टी है। तो एक छोटा सा टॉपिक है जिसके ऊपर मैं बात करने जा रही थी कि आज कल परसों मैं अपनी बहन की तरफ थी तो हम लोग बात कर रहे थे। औरतें अक्सर कहती हैं हमारे हस्बैंड हमें टाइम नहीं देते ना। तो फिर उसके बाद अगर पूछें कि आपके कितने बच्चे हैं तो 4-5 बच्चे भी होंगे। तो मतलब पूछना ये था कि आपको किस किस्म का टाइम चाहिए, और क्या लोग टाइम की भी भीख मांगते हैं। हर रिश्ते में जो है वो थोड़ी सी स्पेस होनी चाहिए ना। मतलब हर वक्त हम ये किसी को बाउंड करके नहीं रख सकते, किसी को ज़बरदस्ती पकड़ के नहीं रख सकते कि भाई तुम मुझे टाइम दो और बस मेरे साथ बातें करो। जाहिर है बंदा थक जाता है एक जैसी शक्लें देख देख के। तो थोड़ी सी स्पेस चाहिए होती है। तो आप लोग प्लीज़ टाइम की भीख मत मांगा करें। आप लोग खुद अपने आप को बिज़ी कर लें। आप हर वक्त उनके बारे में सोचने से बेहतर आप अभी कहेंगे वो आएगा, हम लोग बातें करेंगे, मतलब फुल पूरी तवज्जो का मरकज़ एक ही बनता। उसको भी जीने दें और ख़ुद भी जिए ना। अपनी कोई हॉबीज़ अच्छी सी रख लें, ख़ुद को बिज़ी रखा करें। कुछ जो है अपना जो भी आपको शौक़ है, अगर आपको बुक रीडिंग का शौक़ है तो बुक्स पढ़ें, मूवीज़ देखें, बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करें और किसी फ्रेंड के साथ बात कर लें। अपनी फ्रेंड्स के साथ हमारी इतनी अच्छी जो हैं दोस्तें वो भी हमारी तरह ही अब बच्चे बड़े हो गए हैं तो वेलियाँ ही होंगी। मतलब वेली से मुराद ये नहीं है कि हमारे ऊपर बड़ा कोई पहाड़ था जिसके नीचे से अब हम निकल आए हैं। मतलब ये है कि थोड़ी सी ज़िम्मेदारी कम हो गई है ना। कि मतलब स्कूल सुबह नहीं उठना, उनको लंच वगैरह करवाना। लेकिन इसके बावजूद मैं अभी भी अपने बेटे के लिए सुबह उठती हूँ, उसको ब्रेकफास्ट वगैरह करवाती हूँ। और उसकी आदत ये है कि अगर वो तैयार हो जाए तो फिर वो कहता है कि मम्मा नहीं, आप ही मेरे मुंह में निवाले डाल दें। वो इतना लाडू है। तो मैं बात कर रही थी कि हस्बैंड टाइम नहीं देते। तो नई नई शादी में तो ये होता है कि जो है हस्बैंड टाइम भी देते हैं और ये शिकवा भी नहीं होता। लेकिन जैसे जैसे शादी थोड़ी पुरानी हो जाती है फिर ये शुरू हो जाता है कि हमें टाइम नहीं देते। और फिर जब बहुत पुरानी हो जाती है, फिर जब हमारे जैसी हो जाती है शादी, तो फिर तो जो है वो मतलब हमारे लिए तो यही बहुत होता है कि हम लोग कहीं इकट्ठे चले जाएं, मूवीज़ देख लें, बस यही होता है। और क्या होना चाहिए। ज़ाहिर है उनकी और भी ज़िम्मेदारियां हैं, सिर्फ ये नहीं है कि एक अपनी जो है बीवी को ही वो उन्होंने टाइम देना है। बच्चों को, दोस्तों को, अपनी जॉब को, दुनिया के बड़े मसले मसाइल, बाहर बड़े बखेड़े हैं। तो थोड़ी सी हमें भी समझदारी से और सब्र से काम देना चाहिए और एक ही शिकवा बार बार नहीं करना चाहिए भाई आप मुझे टाइम नहीं देते। तो आप लोग अपने ऊपर थोड़ा सा टाइम लगा लें, अपने आप को थोड़ा सा आप इतना अच्छा, इतना अट्रैक्टिव और ऐसा रख लें या इतना बिज़ी रख लें कि आपको ये बात कहने का मौका ही ना मिले कि आप मुझे टाइम नहीं देते, बल्कि वो आपको कहें कि भाई तुम आजकल इतनी बिज़ी हो, तुम्हारे पास तो टाइम ही नहीं है। आप लोग अपनी एक्सरसाइज का, अपनी हेल्थ का, अपनी स्किन का, अपने घर वालों का, अगर कुकिंग का शौक़ है तो आप अच्छी अच्छी डिशेस पकाइए, बेकिंग का शौक़ है तो बेकिंग कीजिए। और इस तरह से जो है वो अपना टाइम आप गुजारिए, क्योंकि फिर घर ऐसे ही चलते हैं। ये कोई ड्रामों वाली बातें तो नहीं है कि हर वक्त हीरो हीरोइन
ایک دوسرے کے گن گائیں. اور ویسے بھی اگر حقیقت میں ڈراموں میں بھی ہم دیکھیں تو ان کی لائف میں بھی تو کتنے کتنے ڈیزاسٹر ہوتے ہیں. ہمارے سامنے اتنے زیادہ ہم جو یہ سو کالڈ سلیبریٹیز ہماری ہیں آپ لوگ دیکھتے ہیں، ان کی بھی تو شادیاں جو ہیں وہ مطلب نہیں چل پاتی. وہ تو ہر وقت جو ہے یہ نہیں روتی رہتی کہ ہمیں ٹائم نہیں دیتے ٹائم نہیں دیتے. مطلب ٹھیک ہے، جو جتنا ٹائم دیتا ہے وہ ٹھیک ہے، اور اسی پہ صبر شکر کریں اور آگے بڑھیں. تو بچوں کے ساتھ پارک چلے جائیں اور اس طرح سے اپنی ایکٹیویٹیز کریں. تو اور جناب اب آہستہ آہستہ جو ہے وہ سیلیں لگنا شروع ہو گئی ہیں، تو ہم لوگ بھی سوچ رہے ہیں کہ ہم لوگ بھی جائیں اور سیلوں میں سے کچھ فائدہ اٹھائیں. تو پھر اس طرح سے جو ہے وہ گرمیوں کے کپڑوں کی تیاریاں شروع ہو جائیں گی. اور میں تو جو ہوں وہ کپڑے بھی خود ہی سٹچ کرتی ہوں، کیونکہ میں تو ٹیلرز کو افورڈ نہیں کر سکتی کہ اتنے ایک تو دن بہت زیادہ لے لیتے ہیں، پھر اوپر سے اتنی زیادہ ہمیں سٹچنگ دینی پڑتی ہے. جتنے کا سوٹ ہے اتنی سٹچنگ دے دیں. تو بہتر ہے کہ آپ لوگ اچھی سی سٹچنگ سیکھیں اور اپنی شرٹ سٹچ کریں. بہت مزہ آتا ہے، مجھے بہت مزہ آتا ہے. میں تو اپنی امی کی مشین اس کو میں اتنا زیادہ اس کی کیئر کرتی ہوں کہ اگر میں کچھ دن کچھ نہ سیوں تو مجھے بڑی اداسی ہو جاتی ہے. مجھے ایسے لگتا ہے میں نے اپنی امی سے باتیں ہی نہیں کی. تو میں ضرور کچھ نہ کچھ کرتی رہتی ہوں، اپنے کپڑے وغیرہ خود سیتی ہوں، اور اس طرح میں کوشش کرتی ہوں کہ میں بزی رہوں اور کسی سے یہ بھی نہ کہہ سکوں کہ بھئی آپ مجھے ٹائم نہیں دیتے. کیونکہ اب ہم اس ایج میں ہیں کہ اب ہمارے بچے بھی ماشاءاللہ سے جوان ہیں، اور ہمارا تو انہی میں اتنا ٹائم لگ جاتا ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ مطلب کیا جو ہے ایسے لائف میں یہ ٹائم دینا اور نہ دینا اور اس قسم کی باتیں. تو چلیے پھر نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملتے ہیں، یا پھر ابھی میں آپ کو اپنی اور روٹین دکھانے والی. تو میں نے آج آپ کو یہ بتانا تھا کہ میں نے چکن منگوایا تو اس میں بون لیس بچا تھا نا، تو میں نے اس کے پیٹیاں بنا کے نا میں نے رکھ لی تھی، کیونکہ شام کو اکثر برگرز وغیرہ کھانے ہوتے ہیں. تو یہ دیکھیں اس طرح سے نا میں نے برگرز کی پیٹیاں بنا کے رکھ لی تھی. اس میں نے بریڈ ڈالا اور وہ جو ہے چکن چلی ڈالی اور بلیک پیپر ڈالا اور سالٹ ڈالا. اس طرح کر کے میں نے یہ پیٹیاں موٹی موٹی بنا کے رکھ لی ہیں. اب ہم اس کو فرائی کریں گے. چکن پیٹی میں نے بنائی ہے اور برگرز میں رکھیں گے، بٹر لگائیں گے، مایونیز لگائیں گے، اور سیلڈ کا اگر آپ نے اس میں کچھ رکھنا ہے پتے سلاد کے یہ وہ رکھیں گے، ٹومیٹو وغیرہ جو جس کو پسند ہو، اور پھر مزے سے انجوائے کریں گے. کچھ نہ کچھ کرتے رہنا چاہیے. میں تو اگر کچھ نہ کچھ نہ کروں تو مجھے تو اتنی بوریت ہو جاتی ہے اور مجھے سمجھ نہیں آتا، اور مجھے پرانی باتیں یاد آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور بس جو ہے اس طرح سے پھر میں کچھ پرانے یادوں میں چلی جاتی ہوں، ڈپریس بھی ہو جاتی ہوں. تو میں چاہتی ہوں کہ میں ہر وقت بزی رہوں اور مطلب اپنے آپ کو بزی رکھوں، اپنے ذہن کو بزی رکھوں. تو اسی طرح ہم لوگوں کو اپنے آپ کو بزی اسی طرح ہی رکھ سکتے ہیں. بس یہی زندگی ہے. شکر الحمدللہ اللہ میاں نے بہت اچھی زندگی دی ہے، اور آپ لوگ بھی اپنی زندگی کو بہتر بنائیں. رونا اور شکوے شکایتیں چھوڑ دیں ان کو یار. بس اللہ میاں بہتر جانتے ہیں کہ ہمیں کس حال میں رکھنا ہے. تو آج پھر جمعرات ہے اور میں نے سوچا کہ میں آج اپنی فرینڈ کی طرف چلی جاؤں. بہت دن ہو گئے اس سے ملے ہوئے. تو چلیے پھر میں آپ کو ملتی ہوں کچھ دیر میں.